पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नादरकम, इस वक्त फैसला कुन ओवर्स का खेल तो जारी है और सबकी नजरें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की जानिब लगी हुई हैं, लेकिन उससे भी बढ़कर हमारी नजरें पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दौराए अमेरिका पर हैं, बल्कि पाकिस्तान के सियासतदान भी इसको बड़ी बारीक बीनी से देख रहे हैं। और यहां पर अगर मैं यूं कहूं कि फौज ने अपना फाइनल ऐलान कर दिया है, और क्या चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा इस पर नोटिस लेंगे, ये एक अहम तरीन सवाल है। तो जनाब, आज बिलाखिर ये किस्सा तमाम हो गया। इलेक्शन वाला जो किस्सा था वो खत्म हो गया है। इलेक्शंस होंगे या फिर कुछ और, अब इलेक्शन खतरे में पड़ता चला जा रहा है और जनरल आसिम मुनीर साहब अब खुद मैदान में उतर चुके हैं। फाइनल ऐलान हो चुका है। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात जो हैं वो मैंने आपके सामने रखनी है। आर्मी चीफ साहब ने एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी है, उनका अहम तरीन ऐलान हो चुका है, अपनी पॉलिसी उन्होंने वाज़ेह कर दी है। और फिर दूसरी जानिब एक रिपोर्ट जो है वो पेश की गई है कि इमरान खान का क्या होगा। ये इस रिपोर्ट ने जनाब इस वक्त तहलका मचा के रख दिया है। वो रिपोर्ट क्या है, उस हवाले से भी कुछ अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नादरकम, इलेक्शंस जो हैं वो बिलाखिर करीब आते चले जा रहे हैं और ये लग रहा है कि जैसे 8 फरवरी को इलेक्शंस नहीं होंगे। और मार्क माय वर्ड्स, आप इस वीडियो को सेव भी करके रख लें, आप मेरे स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करके रख लें कि 8 फरवरी को पाकिस्तान में इलेक्शंस नहीं होंगे। यह आपको मैं बड़ी मुसद्दका तरीन खबर जो है वो दे रहा हूं। अल्लाह करे हो जाए हमारी खबर जो है वो गलत ठहरे, लेकिन नजर जो यही आ रहा है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस होते हुए दिखाई नहीं दे रहे। और बिलाखिर मरियम नवाज जो है उन्होंने भी सियासी उखाड़े में जो है अपना कदम रखने का फैसला कर लिया है। और एक बार फिर से सियासत एक खानदान के पास जा रही है, इक़्तिदार एक खानदान के पास जा रहा है जो अपने खानदान से बाहर नहीं निकलते। वज़ीर आज़म जो है वो बाप बनेगा, वज़ीर आला बेटी बनेगी, और जनाब ये होगा फलाना होगा। अपने ही खानदान को जो है वो रीशेप किया जा रहा है। और आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजद की जमा करवाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। मुल्क भर में आम इंतखाबात के ऐलानात का शेड्यूल जारी होने के बाद सियासी शख्सियात ने आरओ ऑफिस से जनरल इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए कागजात नामजदगी जो है वो हासिल कर लिए हैं। और इस सब के अंदर जो मामला है कि मरियम नवाज साहिबा अब NA 119 से इलेक्शन लड़ेंगी और उसके लिए उन्होंने कागजात नामजदगी भी हासिल कर लिए हैं। और कैप्टन टाइट सफदर ने कहा है कि मरियम नवाज कौमी और सूबाई असम्बली से इलेक्शन लड़ेंगी और सूबाई असम्बली की सीट के मुकाबले में सनम जावेद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है और हो सकता है कि वो मरियम नवाज के मुकाबले में जाकर इलेक्शन लड़ लें। और मरियम नवाज जो है वो यहाँ पर वजारते आला की जो है वो उम्मीदवार होंगी, वो वज़ीर आला पंजाब होंगी। उनको जो है वो ये फैसला पार्टी ने कर लिया है जो इस वक्त नजर आ रहा है। और वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब होंगे, उनकी एक ही रुकावट बाकी रह चुकी है जो सुप्रीम कोर्ट से उनकी ताहियात नाअहली है। और उसके लिए भी चीफ जस्टिस साहब ने बड़ी जल्दी से 7 रुकनी बेंच का जो है वो उसको तश्कील दे दिया है जो 2 जनवरी को उसके ऊपर समाअत करेगा और इनकी ताहियात नाअहली खत्म हो जाएगी। पाकिस्तान में इंसाफ आज तेज तरीन हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि इंसाफ तो किसी को तो मिल रहा है। चले मुझे नहीं मिल रहा, किसी को तो मिल रहा है, शरीफ खानदान को तो सही, इनको तो मिल रहा है ना इंसाफ। चले इंसाफ तो जनाब हो गया, इंसाफ का बोल बाला कर रहे हैं चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और उनका बहुत शुक्रिया कि उन्होंने जनाब इंसाफ दे दिया है। इनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, हमारे वज़ीर आज़म का ताल्लुक बलूचिस्तान से है, हमारे जो चेयरमैन सेनेट है उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। लेकिन इस्लामाबाद मैदान जंग बना हुआ है बलूचों के लिए, वहां पर जो सारा कुछ हो रहा है वो भी आपके सामने है, वो नाकाबिले बयान है, बल्कि उसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। और फिर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जनरल सेक्रेटरी हैं एहसन इकबाल साहब, उन्होंने कहा कि पार्टी की जानिब से वज़ारती उस्मा के उम्मीदवार नवाज शरीफ साहब ही होंगे, लेकिन पंजाब की वज़ारती आला के हवाले से अभी तक फैसला नहीं हुआ, यानी कि खानदान के अंदर भी जंग है। हमदा शहबाज साहब जो हैं वो कहते हैं मुझे वज़ीर आला पंजाब लगाया जाए, मरियम नवाज कहती हैं कि मैंने लगना है, और कोई और पार्टी के रहनुमा कहते हैं कि हम तुम्हारे नौकर हैं कि आप जो हैं वो वज़ीर आज़म भी बन जाएंगे, आप वज़ीर आला भी बन जाएंगे, आपके पास वज़ारत खारजा भी आ जाएगी। शहबाज साहब जो है वज़ारत खारजा के उम्मीदवार हैं और हमदा शहबाज की तरफ जाएगा, ये एक अहम तरीन सवाल है। तो यहाँ पर जंग लड़ना शुरू हो गई और यहाँ पर जो है वो इट कुत्ते का वैर जो है वो पैदा होगा। और बलूचिस्तान से काफी लोग नून लीग में शामिल हो चुके हैं। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने कही कि हवाओं का रुख तो जो है वो नून लीग की जानिब बढ़ रहा है।
عوام میں مقبولیت کیا ہے؟ اس وقت آپ سرویز اٹھا کر دیکھ لیں، اس وقت آپ زمینی حقائق دیکھیں، زمینی حقائق تو یہی بتاتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف مقبول ہے، لیکن جو فیصلے ہیں وہ کہیں اور ہوتے ہیں، اور فیصلوں میں تو یہ چیز بڑی واضح ہے کہ نہ عمران خان کا سیاسی مستقبل ہے اور نہ پاکستان تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل ہے، اور ظاہر لیول پلینگ فیلڈ بھی نہیں مل رہی، اور الیکشنز کرنے کی اجازت نہیں ہے، الیکشنز کیمپین کرنے کی اجازت نہیں ہے، ایون کہ الیکشن کیمپین تو دور کی بات، جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں جو الیکشن لڑنا چاہتے ہیں وہ اب الیکشنز دستبردار ہونے کا اعلان کر رہے ہیں۔ اسد قیصر صاحب کی کرسی خطرے میں ہے، کل امجد نیازی صاحب جو ہیں انہوں نے الیکشنز دستبرداری کا اعلان کر دیا ہے، اور بہت سارے امیدوار جو ہیں وہ الیکشن سے فرار ہو جائیں گے کیونکہ گھروں میں ریڈ ہونا شروع ہو چکا ہے۔ تو اس سے ایک چیز بڑی واضح ہے کہ نظام نے، ریاست نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب جو ہیں ان کی پاکستان کی سیاست میں اس وقت جگہ باقی نہیں رہی ہے، اور انتخابات کو ملتوی کروانا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک اہم ترین فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور ذرائع کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ میں افغان مہاجرین کے جعلی شناختی کارڈز کی اسکروٹنی ہونے تک عام انتخابات ملتوی کروانے کی درخواست جو ہے وہ ہوئی تھی، اور اس پر سماعت ہوئی، اور سماعت جو ہے وہ درخواست گزار آفتاب عالم ہیں، اور انہوں نے اپنے وکیل ملک اختر عباس کے ہمراہ عدالت کے اندر وہ پیش ہوئے۔ آفتاب عالم صاحب کون ہیں؟ ان کا افغان مہاجرین سے کیا تعلق ہے؟ ان کا الیکشن سے کیا تعلق ہے؟ کون جانتا ہے؟ میں جانتا ہوں، آپ جانتے ہیں آفتاب عالم صاحب کو؟ کون ہوئی سے ہی؟ تو سوال یہ بنتا ہے کہ ان کا الیکشن سے کیا تعلق ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائیں، الیکشن پہلے ہو جائیں، الیکشن بعد میں ہو جائیں، ان کا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن جناب یہ آپ نے چیز سمجھ لیا کہ اس صورتحال جو ہے وہ خراب ہوگی، اور اب یہاں پر فیصلہ جو ہے محفوظ ہو گیا ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ الیکشن کو ڈیلے نہیں کر سکتا، جبکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ محفوظ موجود ہے کہ 8 فروری سے پہلے نہ ادھر الیکشن ہوتے ہیں نہ ادھر الیکشن ہو سکتے ہیں۔ اگر الیکشن پہلے یا بعد میں ہوئے تو توہین عدالت لگائی جائے گی، تو کیا ایک چیف جسٹس جو ہے وہ دوسرے چیف جسٹس کے اوپر پھر توہین عدالت لگا دے گا؟ اگر الیکشن صحیح ہوتے یا کوئی اور اگر یہ کہہ دیتا ہے کہ جناب ملک میں الیکشن نہیں ہونے چاہیے، کیا چیف جسٹس صاحب جو ہیں اس کے اوپر جو ہے وہ توہین عدالت لگائیں گے؟ کیونکہ پاکستان میں پچھلے 8 ماہ سے نہ پنجاب اور کے پی کے میں الیکشنز ہوئے ہیں، اور یہ فنڈز کا بہانہ بنا دیا گیا، کبھی کہا گیا سیکورٹی کا مسئلہ، کبھی کہا گیا کہ کچے کے اندر ہمارے جو ہیں وہ آپریشن ہو رہے ہیں، کبھی کہا گیا کہ اہلکار موجود نہیں ہے، سیکورٹی کے مسائل بتا کر پاکستان میں پنجاب اور کے پی کے میں ان 2 صوبوں کو 8 ماہ سے لیڈرشپ سے محروم کر دیا گیا ہے، اور ہمارے اوپر ٹولہ مسلط ہے۔ لیکن خیر اس سب کے اندر جناب سب سے پہلے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایک جناب رپورٹ جو ہے وہ پیش ہوئی ہے، اور وہ رپورٹ کے اندر کیا لکھا گیا ہے۔ انصار عباسی صاحب جو ہیں جب وہ بات کرتے ہیں تو میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں، میں ان کو کوٹ بھی کرتا ہوں، تو اس کا واضح یہ مطلب ہے کہ وہ کہیں اور سے بات کرتے ہیں، اور ان کی بات میں ورتھ اس وجہ سے ہے، ان کی بات کی کریڈیبلٹی اس وجہ سے ہے کہ جب طاقتور جو سوچ رہے ہیں وہی انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں اور سوچتے ہیں، اور وہی انصار عباسی پاکستانی قوم کو بتاتے ہیں اب طاقتور جناب کیا سوچ رہے ہیں، اور اس رپورٹ کے اندر کیا کچھ لکھا گیا ہے۔ انصار عباسی صاحب جو ہیں وہ لکھتے ہیں کہ زمینی حقائق تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سب سے مقبول ترین جماعت ہے۔ یہ چیز تو بڑی بات ہے، یہ تو ہر شخص مان رہا ہے، کیونکہ اگر کوئی شخص نہیں مانتا کہ پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت نہیں ہے تو ہم اس کو کہیں گے پاگل ہے، ہم اس کو کہیں گے کہ جناب یہ جھوٹ بولتا ہے، وہ ذہنی مریض ہے، ہم اس کے اوپر سوالات اٹھا سکتے ہیں، لیکن ان کو یہ ماننا پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف مقبول ترین جماعت ہے۔ ہاں اگر ریاست فیصلہ کر چکی ہے یا نظام فیصلہ کر چکا ہے کہ ان کو نہیں آنے دینا تو پھر نہیں آئیں گے۔ جب ریاست کاٹا لگا دے کسی بھی شخص کے اوپر تو وہ شخص آتا نہیں ہے۔ یہ تو بات طے ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی ان کو نکالا گیا، ریاست نے فیصلہ کر لیا تھا، پھر عمران خان صاحب کا تختہ الٹا گیا، ریاست نے فیصلہ کر لیا تھا، اب عمران خان صاحب اگلے سیاسی میدان کے اندر نہیں ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کا راستہ روکا جائے گا، ریاست نے فیصلہ کر لیا تو نہیں ہوگا۔ جب ماضی یہ بتاتا ہے تو حال بھی یہ ہو رہا ہے، لیکن اب پاکستان کی عوام تبدیل ہو گئی ہے، اب مقابلہ جو ہے وہ ینگ جنریشن کے ساتھ ہے، نیا ووٹر آیا ہے، 2.5 کروڑ نیا ووٹر رجسٹرڈ ہو چکا ہے، نوجوان ووٹر ہے، اور یہ پاکستان کی قسمت کا فیصلہ کرنے جا رہا ہے کہ اگر ووٹرز کا ٹرن آؤٹ 65 سے 70% کے درمیان ہو گیا تو پاکستان تحریک انصاف جیت سکتی ہے۔ یہ بات میں نہیں کر رہا بلکہ سہیل رائٹ شاہ انصار عباسی صاحب جو ہیں وہ اس بات کو انڈورس بھی کر رہے ہیں۔ تو انصار عباسی صاحب مزید یہ لکھتے ہیں کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ دے دی گئی تو وہ الیکشن جیت جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا کیونکہ 9 مئی جو کر دیا گیا، اور عمران خان نے اپنے ووٹرز، اپنے سپورٹرز اور اپنے لوگوں کو پاکستان کی فوج کے خلاف جو ہے وہ اکسانے کی کوشش کی، اور اب وقت کم ان کے پاس رہ چکا ہے، اور ان کو یہ چاہیے کہ وہ پاکستان کی فوج کے خلاف جو ہے اپنی کیمپینز، ان کے حق میں کیمپینز کرنا شروع کر دیں، اپنے لوگوں کو روکا جائے جو باہر سے بیٹھ کر فوج کے خلاف گھٹیا پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملہ طے ہو جائیں گے، لیکن عمران خان صاحب نے اپنا بیانیہ تو دے دیا کہ پاک فوج زندہ باد، وہ اپنے کنونشنز کے اندر بھی نعرے لگوا رہے ہیں، وہ جلسوں کے اندر بھی نعرے لگوا رہے ہیں، جو شیر افضل مروت صاحب نے کیا، اور جو پہلا ورچوئل جلسہ ہوا پاکستان تحریک انصاف کا، اس کو بھی پاکستان کے تحریک انصاف کے جنرل سیکرٹری عمر ایوب صاحب نے پاک فوج کے شہداء کے نام کر دیا ہے۔ تو یہ چیز تو بڑی واضح ہے کہ پاکستان کی جو مقبول ترین جماعت ہے وہ اینٹائی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ سے پیچھے ہٹ گئی ہے، اور وہ اب معاملات کو طے کرنا چاہتے ہیں، لیکن رپورٹ بھی یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مقبول ترین
तरीन जमात है, तो इससे जो है वो पीछे कोई हट नहीं सकता। और फिर जनाब जो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब हैं, उन्होंने एक फैसला कर दिया। फैसला यह था कि 8 फरवरी को इलेक्शंस होंगे। उन्होंने कहा कि अब मैं इलेक्शंस करवा के दिखाऊंगा। ये उन्होंने एक तड़ी लगाई थी कि मैं इलेक्शंस करवा के दिखाऊंगा। ये चैंपियन अलंबरदार भी बनते जमहूरियत के। इन्होंने बहुत सारी बातें की मिसिंग पर्सन को लेकर, बहुत सारे इन्होंने खत भी लिखे। खतों के नाम के ऊपर जो है बड़े मशहूर भी हैं चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, ऑनरेबल चीफ जस्टिस हैं, हमारे बड़े इज्जत-ए-माब हैं, हमारे बड़े दिल के करीब भी हैं। तो जनाब फिर आपने देखा कि इलेक्शन के परसमात और फिर जो जस्टिस सरदार तारिक मसूद कायम मुकाम चीफ जस्टिस हैं, इन्होंने जो कुछ फौजी अदालतों के इसके ऊपर किया कि उड़ा के रख दिया। तो इससे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि निज़ाम अब इमरान खान के खिलाफ खड़ा हो, चाहे वो जुडिशरी इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो कोई और इस्टेब्लिशमेंट हो। यहाँ पर इमरान खान को स्पेस नहीं मिल रही, वो अदालतों में जाएं तो इंसाफ नहीं उनको मिल रहा, उनके बकौल के हमें लेवल प्लेइंग फील्ड अदालतें भी नहीं दे रही, इलेक्शंस कैंपेन में जो है वो उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। तो अब आखिरकार जनाब कहीं और से तो बात होनी थी, किसी और ने तो फिर बात करनी थी। वो बात किसने कर दी? फिर बात जनरल आसिम मुनीर साहब ने कर दी। उन्होंने फाइनल ऐलान कर दिया, पाक फौज ने फाइनल ऐलान कर दिया कि इलेक्शंस होंगे या फिर कुछ और होगा। ये मामला जो है वो किस जानिब जा सकता है। जनरल आसिम मुनीर साहब जो है वो दौरा अमेरिका पर हैं और ये अमेरिका का दौरा इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट होता चला जा रहा है। और जो उन्होंने मुलाकातें की, जनाब बिजनेसमैन कम्युनिटी से मुलाकात की, उन्होंने जनाब बहुत सारे पाकिस्तानी जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनसे मुलाकातें की। तो पाकिस्तानी नजाद हैं, अमरीकी कारोबारी शख्सियत हैं ताहिर जावेद साहब, उन्होंने जनाब अमरीकी नशरियाती इदारे से गुफ्तगू की है, उसको अपना इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने उनसे मीटिंग की और उस मीटिंग में आर्मी चीफ साहब ने कहा कि लॉजिस्टिक्स की वजह से इंतखाबात कुछ दिन आगे हो सकते हैं या पीछे हो सकते हैं। एक दिन आगे भी जा सकते हैं, एक दिन पीछे भी हो सकते हैं, या 4 दिन आगे जा सकते हैं, 4 दिन पीछे हो सकते हैं। 8 फरवरी को नहीं होंगे। ये चीज आपने बात याद कर रही है, 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होंगे। जो मैं बात कर रहा हूं कि 2 दिन आगे चले जाएंगे, मार्च से पहले जरूर हो जाएंगे, लेकिन 8 फरवरी को इलेक्शन जो है नहीं होंगे। लेकिन इलेक्शन जो है वो रुकेंगे नहीं और हर वक्त मार्च में सेनेट के इंतखाबात से पहले होंगे। जाहिर है सेनेट जो है मार्च में खत्म हो जाएगी, सेनेटर्स जो है आपको नहीं नजर आएंगे क्वारम पूरा करने के लिए, फिर इलेक्शन करवाना जरूरी होता है, तो उसके लिए इलेक्शन फिर हो सकते हैं। तो लेकिन 8 फरवरी को नहीं बल्कि आगे जा सकते हैं। तो यहाँ पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का क्या बनेगा, उनके ऐलान का क्या बनेगा, वो सवाल अपनी जगह पे ऊपर स्टैंड कर रहा है। लेकिन आर्मी चीफ साहब ने तो ये बड़ा वाज़ेह ऐलान कर दिया कि इलेक्शन हर सूरत होंगे, आगे पीछे हो सकते हैं, मार्च से पहले हो जाएंगे। तो ये अब तक की डिटेल मैंने आपके सामने रखी हैं। अब तक के इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा और सिंध नाज़िमी पाकिस्तान जिंदाबाद।